वेलकम बैक। आप देख रहे हैं होशना टीवी चैनल। और ब्रेक पर जाने से पहले शकील भाई एक बात कर रहे थे कि अक्सर औकात आप बताते हैं कि लोगों को हमारी गुफ्तगू जो होती है वो इमोशनली हर्ट कर जाती है। आपकी इस बात से मुझे एक बात याद आई कि कभी कभार बात अगर दुरुस्त भी हो और लहजा गलत हो तो उस बात की जो लज्जत होती है वो खत्म हो जाती है। ठीक है, तो लोगों को बातें कम और लहजे ज्यादा कभी कभार हर्ट कर रहे होते हैं कि हम बात ठीक कर रहे होते हैं पर हमारा लहजा जो होता है वो ठीक नहीं होता और अगला बंदा जो है वो कभी कभार बात पर नहीं बल्कि हमारे अंदाज पर फोकस करके हर्ट हो जाता है। फोकस कर ऐसे आप प्लीज जो बताना चाहते हैं कैरी ऑन करेंगे इसे। जी। चौथी बात जो है जो जज्बाती तौर पर हमें ठेस पहुंचाती है वो है तंजो मजाक, जिसे हम पंजाबी में कह देते हैं कि जुगतबाजी। बाज दफा हम किसी की बरकत के बायस जो है वो ऐसे तंजो मजाक या ऐसी बातें कर जाते हैं कि बल्कि हम उसकी बरकत का सबब नहीं बनते बल्कि उसकी तकलीफ का बायस बन जाते हैं, जो हमें उसे जज्बाती तौर पर दुख दे देते हैं। इसीलिए वो फिर शैतान उन बातों को हमारी जिंदगी में कंट्रोल करके कि वो झूठ का सहारा बना लेता है ताकि हम दूसरों को जो है वो तकलीफ देना शुरू कर देते हैं। और जब वो झूठ का सहारा बनाता है कि जब हम किसी मुश्किल या तकलीफ या दुख में चलना शुरू कर देते हैं तो वो फिर हमें उस दुख या तकलीफ से निपटने के लिए हम उस झूठ का सहारा लेना शुरू कर देते हैं और जो इब्लीस उसका इस्तेमाल करता है। लेकिन मसीह नहीं ऐसा चाहता, बल्कि मसीह चाहता है कि ये बेटा अपने दुख और जख्म और जज्बाती तौर पर ये जख्म आपने अकेले नहीं खाए बल्कि मैंने भी तेरे साथ जख्म खाए, बल्कि मैंने भी ये दुख तेरे साथ सहे हैं, बल्कि मैंने भी तेरी इन तकलीफों को बर्दाश्त किया है, बल्कि मैंने भी तेरी इन मुसीबतों को बर्दाश्त किया है। इसीलिए यशायाह 53:4-5 में कहता है कि सॉरी मेरे साथ वाला देखिए जी साहब, यशायाह 53 बाब उसकी 4 और 5वीं आयत। कलाम खुदा में कुछ यूं मरकूम है, तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया और हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा, हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकरदारी के बायस कुचला गया और हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाए। कलाम खुदा का पढ़ा जाना हमसे ले। ये देखें, इस आयत में खुदा ने यीशु मसीह की वाज़ेह एक तस्वीर खींची गई। वो कहता है कि बेटा या मेरी बेटी ये जख्म आपने अकेले नहीं खाए, मैं भी तेरे साथ इन जख्मों में शरीक हूँ। इसी तरह खुदा ने यीशु मसीह जो है वो हमारे उन जज्बाती जख्मों में जाकर हमें जो है वो दुरुस्त करता है, उनको ठीक कर देता है और फिर हमें उन्हें इब्लीस को उन शिकंजों से छुड़ाकर जो है वो बहाल कर देता है। और दूसरी बात जो खुदा ने यीशु मसीह जो खास करता है, जो मेरे दिल को बहुत अच्छी लगती है, कि वो हमें रूल कुदस दे सकता है। यूहन्ना 20:23 में कहता है, 20वां बाब उसकी 22वीं और 23वीं आयत में कहता है कि जब वो उन पर जाहिर हुआ उसने कहा कि तुम्हारी सलामती हो, और ये कहकर उनको फूंका कि रूल कुदस लो। ये भी खुदा यीशु मसीह की एक क्वालिटी है, उसकी एक खुसूसियात है, क्योंकि दुनिया के बेशुमार अंबिया इकराम गुजर चुके हैं, लेकिन वाहद ये हस्ती है कि जो हमें ऐसी रूहानी ताकत या ऐसा कुदरती तौर पर एक गॉड गिफ्ट देकर चले जाते हैं, जो रूल कुदस हमारी जिंदगियों के लिए बाअसर और बावकार एक जिंदगी गुजारने का तरीकेकार बन जाता है। और 23वें आयत में एक बड़ा खूबसूरत हमारे लिए जो है एक नतीजा जाहिर कर चुका है। वो जिनके गुनाह तुम कायम रखो, जिनके गुनाह तुम बख्शोगे वो बख्शे गए और जिनके गुनाह तुम कायम रखोगे वो कायम रखे जाएंगे। यानी कि जब हम खुदा यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में या उसके लिए दिल का दरवाजा खोलते हैं तो हम रूल कुदस को अपनी जिंदगी में वेलकम करते हैं, क्योंकि जब रूल कुदस हमारी जिंदगी में आता है तो हम ना सिर्फ हम ममूर होते हैं बल्कि हमारे घराने का हर एक फर्द, चाहे वो हमारे बच्चे हैं, हमारी बेटियां हैं, हमारी वाइफ है, हमारे माँ बाप हैं, अदरवाइज खानदान का हर एक मेंबर जो है अगर आपके साथ रह रहा है तो वो आपका घराना रूल कुदस से मामूर हो जाता है। और दूसरी खास बात कि आपकी दुआया जिंदगी आगे बढ़ना शुरू हो जाती है अगर आप मसीह के साथ चलते हैं। इस बात पर मैं एक जरूरी बात करना चाहूंगा कि दुआया जिंदगी, अगर एक मसीही चाहे खादम है चाहे कलीसिया है, अगर उसकी दुआया जिंदगी नहीं है तो वो रूहानी तौर पर मुर्दा हो चुका है। 1 घंटे से कम जो है वो दुआया जिंदगी इंसान की जो है वो नहीं कम होनी चाहिए अगर किसी इंसान ने इस दुनिया में रहकर कुछ सीखना है, क्योंकि जिस दुनिया में रह रहे हैं ये एक जून है, इसके आगे जाकर खुदा हमें कुछ दिखाना चाह रहा है। जिस तरह मुकाशवा में यूहन्ना आरफ को दिखाता था, वो उस दुनिया में था, लेकिन जब वो खुदा ने यीशु मसीह के साथ चल रहा था तो उस दायरे के जिस दुनिया में हम रह रहे हैं इस दायरे से बाहर निकलकर उसने उन्हें कुछ दिखाया कि जब वो रूह में जाता है तो वो रूह में ऊपर उठाया जाता है
اور جب وہ آسمان پر چلا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے 12 تخت لگے ہوئے دیکھے. اس سے یہ نہیں کہا کہ تخت لگائے گئے بلکہ کہہ رہا ہے کہ لگے ہوئے تخت دیکھیں. یہ ہے کہ خدا ہمیں کچھ ایکسٹرا یا کہہ لیں کہ خدا کچھ ہمیں اور دکھانا چاہتا ہے اس دنیا سے ہٹ کر. جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں وہ چاہ رہا ہے کہ آپ ان سے کچھ بہتر ہو جائیں. وہ تبھی ممکن ہوگا جب ہم اس کے بیٹے کو اپنی زندگی میں قبول کریں گے, اس کے بیٹے کے لیے دل کا دروازہ کھولیں گے, اس کو آنے کے لیے دعوت دیں گے. پھر وہ ہمیں روحانی طور پر بیدار کر دے گا, روحانی طور پر ہماری آنکھیں کھول دے گا. جس کی ہم توقع بھی نہیں کر سکتے وہ ہماری زندگی میں یہ باتیں کر سکتا ہے. اور ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ خدا ہمیں کس قدر استعمال کر سکتا ہے. ضروری نہیں کہ ہم پاسٹر ہی خدا کے جلال کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں, کیا ہم خادم بن گئے صرف ہم ہی استعمال ہو سکتے ہیں, بلکہ وہ چھوٹے سے لے کر بزرگ تک جس کو چاہے اپنے کلام کے لیے استعمال کر سکتا ہے, جس کو چاہے اپنی قدرت کے لیے استعمال کر سکتا ہے. ہاں اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے بیٹے کے لیے دل کا دروازہ کھولیں, کیونکہ اگر اس کلیسیا کے لیے بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو نیگیٹو ہو چکی ہیں کہ وہ نہ تو خدا یسوع مسیح کو جاننا چاہ رہے ہیں, نہ خدا باپ کو جاننا چاہ رہے ہیں, بلکہ وہ اپنے ہی غرور اور گھمنڈ میں ہیں, وہ اپنی ہی عیش و عشرت میں رہ کر زندگی گزار رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خدا کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ایسا ناممکن ہے کیونکہ خدا نے انسان کو بنایا ہے. خدا چاہتا ہے کہ انسان میری پرستش کرے. وہ ان مادی چیزوں سے تو عیش و عشرت کر رہے ہیں, لیکن خدا نے یسوع مسیح کہہ رہا ہے شاید میں کہ میں تم کو منہ سے نکال پھینکوں گا. یہ لفظ بہت معنی رکھتے ہیں, ہے تو نیگیٹو, لیکن میں ان کو کرنا چاہوں گا کہ وہ کہتا ہے کہ جس طرح انسان ایک تھوک کو اپنے منہ سے نکال پھینکتا ہے, اسی طرح خدا نے یسوع مسیح کہتا ہے کہ جو مجھے قبول نہیں کرتا میں بھی اسے نکال پھینکوں گا. یہ کلیسیا اس کلیسیا کے لیے سبق ہے, اور آج کے دور میں بھی ان سب دیکھنے والے مسیحی بہن بھائیوں کے لیے بھی سبق ہے, یا اس کا پیغام ہے کہ میرے لیے دل کا دروازہ کھولیں تاکہ میں تمہارے اندر آ کے ساتھ کھانا کھا سکوں. اور اس کی کوالٹی تو ہم نے دیکھ لی مسیح کی. اب ہم ایک آخری جو ہے وہ اثرات دیکھیں گے مسیح کے قبول کرنے کو, کہ وہ اثرات کون سے ہیں. کیونکہ جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں, کیونکہ یوحنا 1:12 میں لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا, وہ جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. جتنوں نے قبول کیا وہ جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. یعنی کہ جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں تو ہم خدا کی فرزندیت میں داخل ہو سکتے ہیں, اس کی میراث میں برابر شریک ہو سکتے ہیں. کیونکہ رومیو 8:17 میں لکھا کہ جو خدا ان کے بیٹے ہیں یا اس کے ہم میراث ہیں وہ یسوع مسیح کے ہم میراث کہلائے جائیں گے. اس طرح کی وہ آیت لکھی ہوئی ہے. تو لیکن میراث اگر ہمیں ملتی ہے تو میراث ابدی ہے, یہ دنیاوی میراث نہیں ہے ہمارے پاس, ابدی میراث. وہ میراث اسی 22ویں آیت میں کہہ رہا کہ جو غالب آئے میں اس کو اپنے ساتھ تختوں پر بٹھاؤں گا, جس طرح میں غالب آ کر باپ کے ساتھ تختوں پر بیٹھ. اور مکاشفہ 22:5 آیت میں کہتا ہے کہ وہ نہ تو دن کے محتاج ہوں گے نہ سورج کی روشنی کے محتاج ہوں گے, بلکہ خدا ان کو آپ اپنے جلال سے روشن کرے گا. یہ ہے ابدی بادشاہی کے لیے وہ ہمیں ہماری زندگیوں میں جو ہے وہ ظاہر کرنا چاہتا ہے. پریز گاڈ. یہ بڑی شکر گزاری کی بات ہے, آپ نے ایک بڑا خوبصورت مختصر سا ڈیووشن شیئر کیا ناظرین کے ساتھ. تھینک یو. تو ناظرین ابھی وقت ہوا جاتا ہے کہ ہم خدا کے خادم کے وسیلہ سے اپنی زندگی کی برکت کے لیے دعا کروائیں. بردر آپ ہمارے لیے دعا کریں. جی ضرور, ہم برکت پائیں. جی جتنے بھی دیکھنے والے ہیں آپ سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, دعا کریں. ہاللیلویا. قادر مطلق خدا باپ, تجھے محبت ہے, تیری شکر گزاری کرتے ہیں. اے باپ تو اگر انسان کی خطاؤں کو دیکھے تو وہ تیرے سامنے آنے کے بھی لائق نہیں. یہ تیرا فضل, تیرا رحم, ترس, تیری محبت, تیری شفقت ہے کہ تو اپنے بچوں پر کرتا ہے اور اپنے قدموں میں جھکنے کی جگہ دیتا ہے. تیرے اس پروگرام کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ بارہا تو مجھے اس پروگرام میں لے کر آ رہا ہے اور اپنے کلام کو سنانے کے لیے مجھے استعمال کر رہا ہے. میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. اس پروگرام کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے, اس ٹیلی ویژن کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے, اس ادارہ میں بسنے والی ہر ایک زندگی کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے, اور اس کے آنر کے لیے تجھ سے برکت, سلامتی, تندرستی کو چاہتے ہیں. اور اے باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں جتنی جانیں سامنے بیٹھی دیکھ رہی ہیں ان کے گرانوں خاندانوں میں تجھ سے رحم کی اپیل کرتا ہوں کہ ان زندگیوں میں ہر طرح کی ابلیس کی قوت ٹوٹ جائے, ہر طرح کے اس کے بندھن ٹوٹ جائیں, بلکہ یہ جانیں تجھ میں مسرور ہو کر زندگی بسر کر سکیں, تاکہ تیرے بیٹے کو قبول کر سکیں, تیرے بیٹے کے لیے اپنے دل کا دروازہ کھول سکیں, تاکہ آج کا پیغام جو ان زندگیوں کے لیے بیان کیا گیا ہے ان کے لیے باعث سے برکت ٹھہرے. کیونکہ تیرا کلام بند اور گودے میں سے ہو کر گزر جاتا ہے, تیرا کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا بلکہ زندگیوں کی تازگی کا سبب بنتا ہے, برکت کا سبب بنتا ہے. اب آپ تیری منت کرتے ہیں ہم بھائی
मुशफ़िक़ होकर इन तमाम देखने वाली ज़िंदगियों के लिए तुझसे बरकत, सलामती और रहमत को चाहते हैं। यीशु मसीह के नाम में खुदा तुझसे मिन्नत करते हैं कि इस प्रोग्राम को चलाने वाली जितनी भी इंतजामिया या टीम है, उन जिंदगियों के लिए तुझसे बरकत, तंदुरुस्ती, सलामती को चाहते हैं, ताकि जो खिदमत तूने उनके ज़िम्मे लाई है वो बड़ी ईमानदारी, वफादारी और ताबेदारी से इस खिदमत को कर सकें, और जो तूने हमारे सुपुर्द जिम्मेदारी लाई है कि तेरे कलाम को बयान कर सकें, इसके लिए तेरी मिन्नत करते हैं कि तू अपने जलाल के लिए बाकसरत हमें इस्तेमाल करना, यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में, आमीन। आमीन। थैंक यू शकील भाई, थैंक यू सो आपने मच, वक्त दिया। गॉड ब्लेस यू। तो नाजरीन, अभी क्योंकि वक्त इख्तिताम की तरफ है और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि होशना टीवी चैनल के प्रोग्राम यूट्यूब पे मौजूद हैं, आप वहां से इसे देख सकते हैं, और ना सिर्फ देखें बल्कि शेयर करें, कमेंट करें, और आप इनडायरेक्टली अपना हिस्सा इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि जब आप देखेंगे आपको बरकत मिलेगी, पर आपके व्यू की वजह से यूट्यूब जो है वो होशना टीवी चैनल के लिए कुछ ना कुछ ऐसे मदद रखता है जिससे हमारे इस काम में मज़ीद आपकी तरफ से हदिया डल सकता है। सो इन हदायत के मुताबिक मैं आपसे उम्मीद रखता हूँ कि आप इन पर अमल करेंगे। फिर इसी तरह के खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में पेश होंगे। खुदावंद आपको बरकत दे।